बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारफ़ सूरा लहब हिस्सा दोम और मुकम्मल तर्जुमे के साथ पेश कर रहे हैं। वहीं से शुरुआत कर रहे हैं जहाँ पे इख्तिताम हुआ था। दौरान सफ़र में एक ऐसी जगह काफ़िले ने पड़ाव किया जहाँ मकामी लोगों ने बताया कि रातों को दरिंदे आते हैं। अबू लहब ने अपने साथी अहले कुरैश से कहा, मेरे बेटी की हिफाजत का कुछ इंतज़ाम करो क्योंकि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ का खौफ है। इस काफिले वालों ने अतीबा के गिर्द हर तरफ अपने ऊँट बिठा दिए और पढ़कर सो रहे। रात को एक शेर आया और ऊँटों के हल्के में से गुजर कर इसने अतीबा को पाड़ खाया। हवाला इस्तैयाब लाबिन अब्दुल बर अलासाबा लाबिन हजर दलाइल अनबता बिन नईम अस्फहानी। रिवायत में ये इख्तिलाफ है कि बाज़ रावी तलाक के मामले को ऐलान नबूवत के बाद का वाक़या बयान करते हैं और बाज़ कहते हैं कि तिब्बत यदा अबी लहब के नज़ूल के बाद पेश आया था। इस अमर में भी इख्तिलाफ है कि ये अबू लहब का लड़का अतबा या अतीबा, लेकिन ये बात साबित है कि फ़तह मक्का के बाद अतबा ने इस्लाम कबूल करके हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक पर बैत की। इसलिए सही बात यही है कि ये लड़का अतीबा था। इसके हब्स नफ्स का ये हाल था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे हज़रत कासिम के बाद दूसरे साहिबजादे हज़रत अब्दुल्ला का भी इंतकाल हो गया, तो ये अपने भतीजे के गम में शरीक होने के बजाय खुशी खुशी दौड़ा हुआ कुरैश के सरदारों के पास पहुंचा और इनको खबर दी कि लो, आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेनाम व निशान हो गए, मुलाक़ात कीजिए। सूरह कौसर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ जहाँ भी इस्लाम की दावत देने के लिए तशरीफ़ ले जाते, ये आपके पीछे पीछे जाता और लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुनने से रोकता। रबिया बिन इबाद रज़ियल्लाहु ताला बयान करते हैं कि मैं 9 उम्र था जब अपने बाप के साथ ज़ोल मजाज के बाज़ार में गया। वहाँ मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा। आप कह रहे थे, लोगों कहो अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, फलाह पाओगे। और आपके पीछे पीछे एक शख्स कहता जा रहा था कि ये झूठा है, दीन आबाई से फिर गया है। मैंने पूछा, ये कौन शख्स है? लोगों ने कहा, ये इनका चचा अबू लहब है। हवाला है मसनद अहमद बहकी। दूसरी रिवायात इन्हीं हजरत रबिया से है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप एक एक कबीले के पड़ाव पर जाते हैं और फरमाते हैं, ऐ बनी फलाह, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का रसूल हूँ, तुम्हें हिदायत करता हूँ कि सिर्फ अल्लाह की इबादत करो और इसके साथ किसी को शरीक न करो। तुम मेरी तस्दीक करो और मेरे साथ दो, ताकि मैं वो काम पूरा करूँ जिसके लिए अल्लाह ने मुझे भेजा है। आपके पीछे पीछे एक और शख्स आता है और वो कहता है कि ऐ बनी फलाह, ये तुमको लात व अज़ा से पैर कर इस बिद्दत और गुमराही की तरफ ले जाना चाहता है जिसे ये लेकर आया है। इसकी बात हरगिज़ न मानो और इसकी पैरवी न करो। मैंने अपने बाप से पूछा, ये कौन है? इन्होंने कहा, ये इनका चचा अबू लहब है। हवाला है मसनद अहमद तबरानी। तारिक बिन अब्दुल्ला अल-महारवी रज़ियल्लाहु ताला की रिवायत भी इससे मिलती जुलती है। वो कहते हैं, मैंने ज़ोल मजाज के बाज़ार में देखा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों से कहते जाते हैं कि लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, फलाह पाओगे। और पीछे एक शख्स है जो आपको पत्थर मार रहा है, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एड़ियाँ खून से तर हो गई। और वो कहता जाता है कि ये झूठा है, इसकी बात न मानो। मैंने लोगों से पूछा, ये कौन है? लोगों ने कहा, ये इनका चचा अबू लहब है। हवाला है तरमीज़ी। नबूवत के 7वें साल जब कुरैश के तमाम ख़ानदानों ने बनी हाशिम और बनी अल मतलब का माशरती और माशी मकातना किया तो
اور یہ دونوں خاندان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت پر ثابت قدم رہتے ہوئے شب ابی طالب میں مسرور ہو گئے، تو تنہا یہی ابو لہب تھا جس نے اپنے خاندان کا ساتھ دینے کی بجائے کفار قریش کا ساتھ دیا۔ یہ مقاطعہ 3 سال تک جاری رہا، اور اس دوران میں بنی ہاشم اور بنی المطلب پر فاقوں کی نوبت آ گئی، مگر ابو لہب کا حال یہ تھا کہ جب مکہ میں کوئی تجارتی قافلہ آتا اور شب ابی طالب کے معصورین میں سے کوئی خوراک کا سامان خریدنے کے لیے اس کے پاس جاتا تو یہ تاجروں سے پکار کر کہتا کہ ان سے اتنی قیمت مانگو کہ یہ خرید نہ سکے، تمہیں جو خسارہ بھی ہوگا اس سے میں پورا کروں گا۔ چنانچہ وہ بے تحاشا قیمت طلب کرتے اور خریدار بیچارہ اپنی بھوک سے تڑپتے ہوئے بال بچوں کے پاس خالی ہاتھ پلٹ جاتا۔ پھر ابو لہب انہی تاجروں سے وہی چیزیں بازار کے بھاؤ خرید لیتا۔ حوالہ ابن سعد ابن ہشام۔ یہ اس شخص کی حرکات تھی جن کی بنا پر اس صورت میں نام لے کر اس کی مذمت کی گئی ہے۔ خاص طور پر اس کی ضرورت اس لیے تھی کہ مکہ سے باہر کے اہل عرب جو حج کے لیے آتے یا مختلف مقامات پر لگنے والے بازاروں میں جمع ہوتے، ان کے سامنے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا چچا آپ کے پیچھے لگ کر آپ کی مخالفت کرتا تو عرب کی معروف روایات کے لحاظ سے یہ بات خلاف توقع سمجھتے تھے کہ کوئی چچا بلا وجہ دوسروں کے سامنے خود اپنے بھتیجے کو برا بلا کہے اور اس سے پتھر مارے اور اس پر الزام تراشیاں کرے۔ اسی وجہ سے وہ ابو لہب کی بات سے متاثر ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں شک میں پڑ جاتے، مگر جب یہ صورت نازل ہوئی اور ابو لہب نے غصے میں پھپڑ کر اول فول بکنا شروع کر دیا تو لوگوں کو معلوم ہو گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت میں اس شخص کا قول قابل اعتبار نہیں ہے، کیونکہ یہ اپنے بھتیجے کی دشمنی میں دیوانہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ نام لے کر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی مذمت کی گئی تو لوگوں کو یہ توقع ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دین کے معاملے میں کسی کا لحاظ کر کے کوئی مداہنت برت سکتے ہیں۔ جب علی اعلان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اپنے چچا کی خبر لی ڈالی گئی تو لوگ سمجھ گئے کہ یہاں کسی لاگ لپیٹ کی گنجائش نہیں ہے۔ غیر اپنا ہو سکتا ہے اگر ایمان لے آئے، اور اپنا غیر ہو جاتا ہے اگر کفر کرے۔ اس معاملے میں فلاں ابن فلاں کوئی چیز نہیں ہے۔ سورہ لہب کا مکمل ترجمہ۔ شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ ٹوٹ گئے ابو لہب کے ہاتھ اور نامراد ہو گیا وہ، اس کا مال اور جو کچھ اس نے کمایا اس کے کسی کام نہ آیا۔ ضرور وہ شعلہ زن آگ میں ڈالا جائے گا، اور اس کے ساتھ اس کی جورو بھی لگائی بجائی کرنے والی، اس کی گردن میں موج کی رسی ہوگی۔ جزاک اللہ فی امان اللہ۔